तमाम पाकिस्तानियों को कहता हूं, असला लो, लाइसेंस बनाओ और आल पाकिस्तान लाइसेंस बनाओ। खुद नहीं हो तो औरत को दो, पिस्टल रखो, जो कोई ऐसा नजर आए टांग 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 लगाओ। हुकूमत कुछ नहीं कर सकती, आप तो कर सकते हैं ना। मैं पंजाबियों से भी कहता हूं, मैं बलोचियों से भी कहता हूं, मैं सिंधियों से भी कहता हूं, मैं खैबर पख्तूनख्वा के पठानों से भी कहता हूं, खरीदो पिस्तौल और लाइसेंस बनाओ कानूनी तौर के ऊपर, और अपने पास लोड रखो। जो कुत्ता नजर आए फेंक दो उसके ऊपर, किसी की रियायत मत करो, कुत्ते की तरह मार के चलते जाओ। इसका जिस तरह पता नहीं चलता उस कुत्ते का भी पता नहीं चलेगा। क्या मजाक बना लिया है? लाइसेंसदार असला अपने साथ रखो। जब आपकी बीवी कहां जाए उसको बोलो ये लो, शूट करो, मार दो सबको। आपके आने वाली आपकी इज्जत को तार तार करने वाले को यहां गोली लगाओ। कि जो नाखुशगवार वाकया मोटरवे पे एक औरत के साथ पेश आया, अकेली औरत बच्चों के साथ, और उसको अब मुख्तलिफ एंगल से देखा जाता है। शायद पुलिस की तफ्तीश ठीक हो और वो सही एंगल पे जा रही हो, लेकिन हम लोगों की बदकिस्मती सबसे बड़ी ये है कि हम एंगल चेंज करते हैं, लेकिन हकायक जब भी आता है हमीदुर रहमान रिपोर्ट की तरह कमीशन बन जाता है और वो हम भूल जाते हैं। हमारे मुल्क पाकिस्तान में जब यूरोप में एक वाकया होता है उसका सदेबाब हो जाता है, वो इबरत का निशान बन जाता है, वो वाकया दोबारा नहीं होता, और अगर वो वाकया हो भी तो सालों बाद वाकया होते हैं। हमारे मुल्क के खुदादात में ये सलाहियत हम लोगों में है कि बच्चियों का रेप जिस दिन पहले हुआ हर आदमी रो रहा था, हर आदमी परेशान था, ये क्या हुआ, वो क्या हुआ, ये क्या हुआ। सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, पब्लिक दुनिया निकलती रही। चाहिए था कि उससे हुकूमत पाकिस्तान, अदालत आलिया और इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज, FIA, पुलिस, CID, CIA, जितने डिपार्टमेंट्स में हैं, वो अलर्ट होते और इन चीजों की रोकथाम करते। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो चीज हो जाती है उसके फौरन बाद वो मामूल का शिकल इख्तियार कर जाता है। एक बच्ची के साथ रेप हुआ, ज़ैनब के साथ, वो उसका कातिल, उसका जालिम, उसका सफाक जेल में पड़ा लेकिन जिंदा है। कोई अदालत किसी नतीजे पे न पहुंच सकी। हमारा कितना बेहतरीन कानून है, हमारे कितने बेहतरीन वकला हैं। हमारे वकला चोर को रास्ता देने में बहुत जबरदस्त है, चोर का दिफा करने में बहुत जबरदस्त है। पाकिस्तानी कौम क्यों नहीं जागती, क्यों उन चीजों को रोक नहीं पाती, क्यों नहीं कहते अपने वकला से कि ये केस मत लड़ो, ये जालिम है। हर शख्स 3 दिन के बाद, 10 दिन के बाद, महीने के बाद, 2 महीने के बाद जेल से रिहा हो जाता है। जिसकी बच्ची लूटी गई, जिसको मारा गया, जिसकी इज्जत लूटी गई, जिसके साथ जुल्म बर्बरियत हुई, वो बेचारा घर में पड़ा हुआ है, रो रहा है। आज भी रो रहे होंगे। एक ज़ैनब नहीं, बहुत ज़ैनबें हो गई। आप और हम मजे लेते रहे। सोशल मीडिया पे आपने देखा, सुना, बात गई, किसी की बच्ची थी। कभी अगर आप लोगों ने हर औरत, हर बच्ची को, हर औरत को अपनी बच्ची तस्लीम करते, उस वक्त का दर्द भूल जाते हैं 2 दिन के बाद। हमारा दिमाग चिड़िया का दिमाग है, हम बिल्कुल भूल जाते हैं। ये जो मोटरवे का वाकया हुआ, फ्रांस की नेशनलिटी है, लाहौर में मुकीम है, और उस जगह यह केस होता है गुजरपुरा पुलिस स्टेशन के हुदूद में। तो अगर मैं CCPO साहब से बसद एहतराम पूछता हूं कि आप किस तरह CCPO हैं कि आपको यह पता ही नहीं कि गुजरपुरा पुलिस क्या है। अगर मेरी आवाज CCPO तक पहुंच रही है और उसके डिपार्टमेंट तक पहुंच रही है, तो कभी टाइम हो CCPO साहब मेरे साथ बैठें, मैं आपको सुनाऊं कि आपकी गुजरपुरा पुलिस कितने सालों से भयानक बेइज्जती,
मर्डर, इनकाउंटर है। अगर मैं एक पाकिस्तानी हो के बता, लोग हैं कि ये केस हो गया, ये किसी की बेटी थी, किसी की मां थी, जो कुछ हो गया, अफसोस सारी दुनिया कर रही है, लेकिन ये कोई नहीं सोचता कि कल ऐसा मेरे साथ भी होगा। रास्ते पे चलते चलते अभी ड्रामा देख लेना। मोटरवे पुलिस कहती है मेरी हुदूद नहीं है, दूसरे कहते हैं मेरी हुदूद नहीं है, बीच में लोगों की बेइज्जती हो रही है। आप लोग कभी, मैं पाकिस्तान के निजाम को, पुलिस के सिस्टम को मुकम्मल तौर के ऊपर रद्द करता हूं। आप थानों की हुदूद में, मेरे साथ ये वाकये हुए, ये जितनी चीजें मैं आपको बता रहा हूं प्रैक्टिकल बता रहा हूं, किसी अखबार का तराशा नहीं बता रहा। आप लोगों को कोई वो कहानी नहीं सुना रहा कि दादी कह रही थी, मामी कह रही थी। मैं बताते खुद किसी सूबे का आईजीपी चाहे मुझसे बैठे, मैं उसे बताता हूं कि आपके कानून, पुलिस कानून में ये चीज है या नहीं। मैं जिस इलाके में रहता हूं पिशावर शहर में, वहां 4 पुलिस स्टेशन एक दूसरे के साथ इस तरह लगते हैं। यहां जो नमक मंडी और जहांगीरपुरा के दरमियान जो रोड है, उसका एक साइड शाह कबूल के साथ लगता है और दूसरा साइड काबली थाने के साथ लगता है। एक शख्स ने, ये प्रैक्टिकल बात बता रहा हूं, एक शख्स ने, किसी ने उसको नशावर दवा देकर लिटा दिया था। मैंने कॉल की, काबली पुलिस आई, कहने लगे ये हमारी हुदूद का नहीं है। डबगरी शाहकबूल पुलिस आई तो कहने लगे ये हमारी हुदूद का नहीं है। अला भाई तुम्हारे हुदूद का है या नहीं है? इंसान तो है ना, मर रहा है, उसको उठा लो। कहते नहीं, ये हमारी हुदूद का नहीं है। ये मेरे साथ वाकया हुआ है। उसके बाद मैं घर गया, वापस आया, पता है क्या किया पुलिस ने? पुलिस ने अपनी हुदूद से, यानी सामने रोड है, एक ही रोड है, एक साइड पे शाहकबूल लगता है, दूसरी साइड पे काबली पुलिस स्टेशन, जिसको खान राज़िक शहीद पुलिस स्टेशन कहते हैं, वो लगता है। वहां से पुलिस एहलकारों ने बजाय इसके कि वो हॉस्पिटल ले जाते, उसकी ट्रीटमेंट करते, उसकी मालूमात करते, वहां से उठा के दूसरे तख्ते पे रख दिया। मैं जब वहां से आया तो वो शख्स काबली पुलिस स्टेशन, खान राज़िक पुलिस स्टेशन की हुदूद में था। मैंने खान राज़िक पुलिस स्टेशन को फोन किया। जब मैं दोबारा आया, वहां देखा तो वो शख्स रोड के ऊपर पड़ा था। यही केस मोटरवे के साथ हुआ है। ये पुलिस जानबूझकर करती है। अगर 4 आईजीपीस, 5 आईजीपीस थोड़ी देर के लिए बैठे, और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, होम सेक्रेटरीज, अगर ये थोड़ी देर के लिए आकर बैठे और इन तजावुजात को मुकम्मल तौर के ऊपर खत्म किया जाए कि ये मेरी हुदूद है और ये आपकी हुदूद है। हुदूद सिर्फ पर्चा ही लिखना था ना, उस आदमी को ट्रीटमेंट ही देनी थी। ये लड़की, ये औरत, किसी की भी तो बीवी थी, उनके बच्चे उसके साथ थे। चाहिए तो ये था कि वहां पुलिस के बगैर कोई शख्स भी होता उसकी इमदाद करता, लेकिन लोग अच्छाई करने से भी डरते हैं पुलिस की वजह से। आप किसी को एक्सीडेंट में थाने, हॉस्पिटल ले जाएं, आपको गिरफ्तार कर लेंगे, ये आपने मारा है। आजकल अच्छाई कोई कर ही नहीं सकता। खुदा की कसम, पाकिस्तान से ज्यादा मुहिब्बे वतन लोग दुनिया में किसी जगह नहीं है। पाकिस्तानियों से ज्यादा रहमदिल लोग सारी दुनिया में नहीं है। किसी दुनिया की ताकत में इतनी मोहब्बत प्यार नहीं है जितना कि पाकिस्तानी कौम में है। लेकिन पाकिस्तानी कौम को पुलिस ने इतना हरासा कर दिया है कि अच्छाई करते हुए भी वो देखते हैं मर रहा है लेकिन नहीं उठाएंगे। क्यों? कि उसका खमीजा अच्छाई नहीं, उसकी बुराई होगी। थाने वो चक्कर लगाएगा, शहादतें वो देगा, तफ्तीश में वो शामिल होगा। चाहिए तो यह है कि उसको उठा के ले जाए। यही चीज इस औरत के साथ हुई है। क्यों होता? अगर टाइम पे पुलिस पहुंचती। मोटरवे का अगर काम नहीं था तो मोटरवे का तो यह काम था कि वो वायरलेस सेट पे टेलीफोन कॉल के ऊपर जो आप लोगों से हजारों रुपया रिश्वत देते हैं, अपने बच्चों के पेट पालते हैं। मैं सब पुलिस को नहीं कह रहा, मैं उन पुलिस एहलकारों, काली भेड़ों को कहता हूं कि जब आप हजारों लाखों रुपए अपने घर ले जाते हैं, एक कॉल इस औरत के लिए भी कर सकते थे। आपको तो पता था ना कि ये कौन सा डिपार्टमेंट, कंसर्न डिपार्टमेंट इसके साथ लगता है। मोटरवे पुलिस अगर नहीं है तो दूसरी कौन सी पुलिस इसके साथ लगती है?
कौन सी इमरजेंसी इसके पास पहुंच सकती है? आज ये हम हुकूमत में रह रहे हैं, ये पाकिस्तान है, ये मेरा मुल्क है, मैं अपनी हिफाजत कैसे करूंगा? मेरी हिफाजत कौन करेगा? मेरे बच्चों की हिफाजत कौन करेगा? मुझे इंतहाई अफसोस और दिल अफसोस से बात करना पड़ती है कि आप पाक आर्मी को देखें। आज मेरी पेज के ऊपर मैंने एक वीडियो अपलोड की है जिसका तवे के ऊपर उसने बेलचा रखा हुआ है। आर्मी के जवानों ने बेलचा रखा हुआ है और ऊपर रोटी लगा रहे हैं और कह रहे हैं, फिर कहते हैं कि आर्मी ने सब कुछ लूट लिया। आओ देखो, मुझे बताओ पाकिस्तान का कौन सा डिपार्टमेंट है? पाकिस्तान में कौन सा डिपार्टमेंट है जो कि बेलचे के ऊपर रोटी पका रहे हो और आग लगा कर जो लकड़ियां हैं उससे बना रहे हो खाना और खुश हैं, गाने गा रहे हैं, वो हलाल की तनख्वाह लेते हैं, उनके बच्चे भी हलाली होते हैं, उनका दबदबा उनका बूट भी हलाली होता है। यह केस हुआ, ज़ैनब का केस हुआ, कितनी बच्चियों का रेप हुआ, कितनी बच्चियों को कत्ल किया गया। अंदाजा क्या रिजल्ट निकला? कौन सी हाई कोर्ट, कौन सी सुप्रीम कोर्ट, कौन सा सेशन जज, किसी अदालत दल अदलिया। मैं तो कहता हूं जब तक हर आदमी कहता है नया पाकिस्तान, नया सिस्टम, नया बनाऊंगा, ये बनाऊंगा, तमाम मदारी हैं, कोई चीज चेंज नहीं हुई। इसके बाद आप लोगों ने किसको वोट देना है? कौन आएगा तुम लोगों के पूछने के लिए? यही चंद लोग, यही चंद मफाद परस्त, यही दुनिया के जो मुख्तलिफ ममालिकों के एजेंट हम लोगों का सौदा करते हैं। हमारा हां कोई पूछने वाला नहीं, पाकिस्तानी का पूछने वाला कोई नहीं है। मैं ईमानिया बात बताता हूं, पाकिस्तान को चलाने वाली जात सिर्फ अल्लाह ताला की है। अगर पुलिस कहती है मैं बचाता हूं, टोटली बकवास। अगर पाकिस्तान की ये लोकल एजेंसीज कहती हैं, टोटली आज मैं आप लोगों को नहीं, नेक्स्ट टाइम पे मैं आऊंगा, मैं आपको बताऊंगा कि आज एफआईए ने किस तरीके से मुझे घेरने की कोशिश की। मुझे एफआईए ने किस तरह घेरने की कोशिश की, लेकिन उसके पंजे से मैं अल्हम्दुलिल्लाह निकल आया। वही केस जो आईईसी वाला केस है, उस सिलसिले में जब पुलिस और एफआईए ऐसे चोरों के साथ मिलती है तो आपका क्या ख्याल है कि मोटरवे के ऊपर जो औरत है, अगर ये पुलिस के हाथ लगती तो पुलिस वाले छोड़ दे? क्या बेवकूफ बना लिया है बनाना गवर्नमेंट ने हमें। बात मत करो, पुलिस के पीछे बात मत करो, एजेंसी के पीछे बात मत करो, फलां के ऊपर बात मत करो। क्यों ना करूं भाई? मेरा दिल रोता है, मैं पाकिस्तानी हूं, मैं क्यों ना रोकूं उस गलत चीज को, जुल्म को जो हमारे साथ होता है, हमारे बच्चियों के साथ होता है। आप लोग मजे लेते हैं, सोशल मीडिया पे सो जाते हैं, एक आता है शेयर करो शेयर करो शेयर करो, दूसरा आता है ये हुआ, गम के साथ बजते हैं, चंदे इकट्ठे करो, लोगों का खाना खराब। हम पाकिस्तानी खुद खराब हैं, खुद हम गलत हैं, हम सबसे पहले चोर हैं। जिस तरह हम होंगे उस तरह हमारा मुल्क का सिस्टम भी होगा। हम कभी भी सुधर नहीं सकते। ऐसी औरत के साथ अब इसमें नए नए रुख शुरू हो गए। या तो ये औरत एफआईआर कटवाए अपनी मुद्दीयत में और पता चले कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, और पुलिस को चाहिए कि इन लोगों को गिरफ्तार करके करारवा की सजा किसे कहते हैं? आप लोग करारवा की सजा किसे कहते हैं? कोई कहते हैं सरेआम फांसी दी जाए, कोई कहते हैं ये किया जाए। और तुम्हारी कौमी असम्बली जो बिल मंजूर करती है अपने लिए फौरन नाफिज अमल हो जाता है। याद रखें, कौमी असम्बली और सेनेट और सदर पाकिस्तान जिस तरह कुगी मार लेते हैं, उसका निजाम इस तरह नाफिज हो जाता है। लेकिन एक यतीम बच्ची, एक 5 साल बच्ची, 7 साल बच्ची के साथ रेप होता है, उसके लिए कानून लटकता रहता है। वो कानून पास होगा तो अदालत जाएगा, तो अदालत उसके ऊपर सजा करेगी। ये पुलिस उसमें इतने रास्ते निकाल लेती है कि चोर को, डाकू को, जनाई को लूटने का, निकलने का बेहतरीन आसरा देखते हैं।
تفتیشی افسر اس طرح تفتیش نہیں کی جاتی. میں کہتا ہوں میں پاکستان میں نہیں رہ رہا, میں ایک دشت بیاباں میں رہ رہا ہوں جس کا نہ کوئی والی ہے نہ وارث ہے. اس کے گرد و نواح جو کنڈا تار ڈالی گئی ہے وہ ہے پاکستان آرمی, پاک آرمی. وہی اللہ حفاظت کرنے والا ہے اور وہ پاک آرمی, وہ ہمیں گولوں اور دشمنوں کے شر سے بچاتا ہے. سنیں, اور ہمارے اندر جو ہیں وہ ہمیں خود دھپڑ مارتے ہیں. ہم پاکستانی اپنے آپ کو ایک دوسرے کو, پٹھان پنجابی کو, پنجابی بلوچی کو, بلوچی سندھی کو, پولیس غریب کو, ایف آئی اے غریب کو, سی آئی ڈی غریب کو, دہشت گرد, منافق, لوٹنے والے غریبوں کا خون پینے والوں کے ساتھ آپ کی کوئی ایجنسی نہیں ہے. میں انشاءاللہ زندگی رہی تو کل میں آپ لوگوں کو یہ ثابت کر دوں گا کہ لاہور میں ایف آئی اے کی ناک کے نیچے کون سا دھندا چلتا ہے. اور آپ کو اب یہ بھی ہوگا کہ یہ کہا جائے کہ ایف آئی اے کو ایپلیکیشن, ایف آئی اے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی اس چیز کے لیے ضروری بات ہے کہ اس کے خلاف یہ جو ویڈیوز میں بنا رہا ہوں جو لاکھوں لوگ دیکھ رہے ہیں, نہ تو ہماری ایف آئی اے سنتی ہے نہ ہماری پولیس سنتی ہے. میں سمجھتا ہوں کسی کے پاس, ایف آئی اے والوں کے پاس, پولیس کے پاس موبائل ہی نہیں ہے, نہ ان کے سی سی پی او کے پاس موبائل ہے کہ وہ چیک کر سکے کہ کون بھونک رہا ہے. یہ میلینز پہ کیس جاتا ہے, یہ ان کو بھی نظر نہیں. آؤ میں انگلینڈ میں بتاتا ہوں, کوئی ایک چیز وائرل ہو جائے وزیر اعظم تک پہنچ جاتی ہے. ایک چیز وائرل ہو جائے, جس پولیس کا نام لیا جاتا ہے اس کو بلایا جاتا ہے, ہاتھ بتاؤ کس کا پوچھنا ہے, آپ کس ملک میں رہ رہے ہیں. میں تو ذاتی طور پہ اوپر کہہ رہا ہوں کہ میں تو بنانا گورنمنٹ میں رہ رہا ہوں, یہ بالکل بنانا ہے. 1947 سے ابھی تک مجھے کوئی یہ ثابت کر دے کہ پاکستان کو آرمی کے بغیر, اللہ کے بغیر اور آرمی کے بغیر, ان میں سے کوئی ایجنسی مجھے بتا دے, ان میں سے کوئی سیاستدان مجھے بتا دے جس نے پاکستان کی خدمت کی اور بچایا ہو. آپ جس محکمے میں جائیں, کرپ سے کرپ لوگ, سارے محکمے جھوٹے نہیں ہیں, غلط نہیں ہے, اس محکموں میں کالی بھیڑیں ہیں. ان کالی بھیڑوں کے جال اتنے بڑے ہیں کہ وہ شریف آدمی, سچ بولنے والے آدمی کو آگے چھوڑتے نہیں ہیں. اب اس کیس کے متعلق اس کا کوئی حل نہیں نکلے گا. یہ کبھی ایک طرف جائے گا, کزن کے پاس جائے, وہ جو آدمیوں نے بلایا ہے, شامل تفتیش کیا ہے, جس کو وہ اپنا کزن بلا رہی ہے اور وہ اس کا کزن نہیں ہے, کوئی اور ہے, اس کے موبائل بند ہیں, تو گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس اتنا سورس نہیں ہے کہ اس نے ابھی تک اس کو گرفتار کیا ہو. تو میں نہ کہوں کہ میں بنانا گورنمنٹ میں رہ رہا ہوں, میں ذاتی طور کے اوپر میرے ساتھ اگر کوئی ہو تو میں اس کو اس طرح ٹریس کروں. حکومت پاکستان دو ملزموں کو ٹریس نہیں کر سکتی اس کے انویسٹیگیشن کے لیے, اور اس عورت کو میں 100% اس کے حق میں ہوں, اور اس کو انصاف ملنا چاہیے, اور ایسا ملنا چاہیے کہ اریسٹ کرنا غلط بات ہے, عدالت پہنچانا غلط بات ہے, اس کا میری طرح آپریشن کرنا چاہیے. شوٹ انکاؤنٹر میں آپ لوگوں نے شریف اچھے سے اچھے لوگوں کو مروایا, غداروں کو بھی مارا, دہشت گردوں کو بھی مارا, مافیا کو بھی مارا, لیکن شریفوں کو بھی ساتھ مارا. تو کیا اس جیسے جانوروں کو, اور زینب والے کیس, اور مردان میں جو کیس ہوئے تھے, اور خیبر پختونخوا میں جو کیس ہوئے تھے, اگر ان کو گولی لگ جاتی, اس کو مار دیا جاتا تو یہ کیسز نہ ہوتے. یہ میری بات آج نوٹ کر لیں, یہ کیسز آپ کو زیادہ سے زیادہ 3 مہینے میں 4 کیسز اور آئیں گے, 3 مہینے میں 4 کیسز اور آئیں گے. یہ ایک مذاق سا بن گیا ہے. اگر یہ کیس حل نہ ہوا, میں یقین سے کہتا ہوں ہم سب کی مائیں بہنیں محفوظ نہیں محفوظ رہیں گی. ان کے پاس تو کوئی مرد تھا نہیں. دیکھنا, خدا کی قسم, مرد بھی ہوگا تب بھی آپ لوگوں کی بیوی بچیاں جو ہے اسی طرح آپ لوگوں کے سامنے ننگا کیا جائے گا. آپ بے بس ہوں گے. اس بنانا اگر اس کا حل نہیں نکلا, ہر پاکستانی یہ سوچ لے
کہ اس کی بیوی بہن بچی موجود مرد کی موجودگی میں دو مردوں کی موجودگی میں ان کی عزتیں تاش تاش کی جائیں گی. اپنی بچیوں کے اوپر رحم کرو, اپنی اولاد کے اوپر رحم کرو. ہر آدمی یہ سوچے کہ یہ میری بچی ہے, ہر آدمی یہ سوچے کہ یہ جو بچے بیٹھے ہوئے تھے یہ میرے پوتے ہیں, ان کی جو تکلیف پہنچ رہی ہے وہ میری تکلیف ہے. ہم سوشل میڈیا پہ صرف بھڑکانے لگتے ہیں. حقائق لاؤ گورنمنٹ کے سامنے. میرا پی ٹی آئی سے اختلاف نہیں, مجھے عمران خان سے اختلاف نہیں, مجھے پولیس سے اختلاف ہے. کیوں نہیں موٹر وے پولیس اس کو اپنا تصور کرتی اس ایریا کو؟ یا گجر, یہ کس کا علاقہ ہے؟ یہ روڈ جہاں واردات ہوئی ہے یہ کون ہے؟ کون سی؟ یہ پاکستان میں ہے, نقشے میں ہے. ہم تو ایسے رہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی نقشہ ہے ہی نہیں, ہم کتوں کی زندگی گزار رہے ہیں. کوئی کہتا ہے یہ میرا علاقہ نہیں, کہتے وہ اس کے, یعنی جس طرح گبر سنگھ اور چونوں کے علاقے ہوتے ہیں ہمیں اس طرح تقسیم کیا گیا ہے. کیوں پولیس ڈپارٹمنٹ یہ نہیں کرتی کہ جہاں آپ کو کال آئے آپ وہاں پہنچ جائیں؟ پاکستان, آپ صرف اس چیز کو دیکھتے ہیں, یہ میرا ایریا میں میرے اوپر, میرے گھر کے اوپر گجر پورا پولیس سے اس کے ایس ایچ او, اس کے انویسٹیگیشن ایس ایچ او اور اس کے 18 ماوالی والٹن روڈ پہ آ سکتے ہیں. گجر پورا پولیس کہاں اور والٹن کہاں؟ تو کیا یہ گجر پورا پولیس گجر پورا میں اپنا آپریشن نہیں کر سکتی, مدد نہیں کر سکتی دوسروں کو بے عزت کرنے کے لیے؟ آپ کس جگہ سے کس جگہ تک پہنچ جاتے ہیں. تو سی پی او صاحب, ہر عورت اپنے ساتھ دفاعی پروگرام نہیں شو کر سکتی. اور میں تمام پاکستانیوں کو کہتا ہوں, تمام پاکستانیوں کو کہتا ہوں, اسلحہ لو, لائسنس بناؤ اور آل پاکستان لائسنس بناؤ. خود نہیں ہو تو عورت کو دو, پسٹل رکھو, جو کوئی ایسا نظر آئے ٹانگ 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 لگاؤ. حکومت کچھ نہیں کر سکتی, آپ تو کر سکتے ہیں نا. میں پنجابیوں سے بھی کہتا ہوں, میں بلوچوں سے بھی کہتا ہوں, میں سندھیوں سے بھی کہتا ہوں, میں خیبر پختونخوا کے پٹھانوں سے بھی کہتا ہوں, خریدو پستول اور لائسنس بناؤ قانونی طور کے اوپر, اور اپنے پاس لوڈ رکھو. جو کتا نظر آئے پھینک دو اس کے اوپر. کسی کی رعایت مت کرو, کتے کی طرح مار کے چلتے جاؤ. اس کا جس طرح پتہ نہیں چلتا اس کتے کا بھی پتہ نہیں چلے گا. کیا مذاق بنا لیا ہے؟ اے لائسنس دار اسلحہ اپنے ساتھ رکھو. جب آپ کی بیوی کہاں جائے اس کو بولو یہ لو, شوٹ کرو, مار دو سب کو. آپ کے آنے والی آپ کی عزت کو تار تار کرنے والے کو یہاں گولی لگاؤ. باہر میں جائے پولیس اور باہر میں جائے یہ دوسری ایجنسیاں, جب ابھی تک اس کا سراغ نہیں لگا سکتی, آپ کا کیا سراغ لگائے گی؟ آپ تو عزت کی خاطر بات کر رہے ہیں ایسے دشت و بیابان میں. اور جب آپ تک پہنچے تو پھر تو میں کہوں گا کہ انگلینڈ کی پولیس کو بھی چھوڑ دو, فرانس کی پولیس کو بھی چھوڑ دو, پاکستان پولیس زندہ باد. پاکستان پولیس جیسی ہوشیار پولیس دنیا میں نہیں ہے اگر یہ پولیس کے خدمات انجام دے. ایمانداری سے جب یہ کسی کوچ میں یا کسی بس میں گزرتے ہیں تو اس میں 60 بس میں اور 24-25 کوچ میں ہوتے ہیں. جب یہ دروازہ کھولتے ہیں اور صرف ایک نظر اس طرح گزارتے ہیں, آپ کہیں گے اس کے پاس کمپیوٹر ہے. ان کی آنکھوں میں آپ کہیں گے کمپیوٹرائز سسٹم لگا ہوا ہے, حالانکہ وہ انسان ہے. اس طرح کرتے کرتے 24 آدمیوں میں سے ایک آدمی نکال کر لائے گا. نکلو, تلاشی لیں گے, اس کے پاس چرس ہوگی یا اس کے پاس ہیروئن ہوگی یا اس کے پاس اسلحہ ہوگا. اتنی ماہر پولیس کے باوجود ہم محروم ہیں. دنیا کی مانی ہوئی پولیس پاکستان کی اور پھر پنجاب کی پولیس ماشاءاللہ ایک نمبر. لیکن اگر یہ پولیس کا کردار ادا کرے, یہ ریاست کے ساتھ صادق ہوں, یہ عوام کے ساتھ صادق ہوں, یہ غریبوں کو تنگ نہ کرے, یہ مظلوموں کو تنگ نہ کریں, یہ بے کس بے آسرا کو تنگ نہ کرے, اور ظالم کے لیے سیسا پلائی دیوار کھڑے ہو جائے. ایمانداری سے کہتا ہوں کہ پنجاب پولیس سے بہترین پولیس دوسری نہیں ہے. خیبر پختونخوا سے بہترین, سب سندھ بلوچستان سے بہترین. لیکن وہ استعمال نہیں کرتے, وہ کرتے ہیں نگد نارائن کے لیے. اس میں جو کالی بھیڑ ہیں وہ نگد نارائن کے لیے. بہت جو صحیح آفیسر ہوگا
اس کو یہ فوراً ٹرانسفر کر دیتے ہیں. بہرحال آپ لوگوں سے ایک التجا ہے میرے ویور سے کہ اسلحہ خریدو, لائسنس بناؤ, قانونی طور کے اوپر اپنی گاڑی میں رکھو, اور آپ کو غلط آنکھ سے دیکھنے والا, چاہے چور ہو چاہے آپ کی عزت پہ حملہ آور کرنے والا ہو, نکالو اس کو, لوڈ رکھو اور لگاتے ساری, چاہے وہ پولیس ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ اعلیٰ سے اعلیٰ افسر ہو چاہے وہ جان حبیب ہو, یہاں اس کو لگاؤ. جب وہ آپ کے اوپر حملہ آور ہوگا, اس کا مقصد ہے وہاں کوئی نہیں ہے نا, تو جب کوئی نہیں ہے اسے فائدہ اٹھاؤ, گندگی کو ختم کرو. یہ آپ لوگوں نے ختم کرنا ہے, پولیس نے نہیں ختم کرنا. اگر آپ اس تمک کے اوپر ہیں کہ پولیس آئے گی, آپ کے پاس 15 بھی نہیں آئے گی. جب کام ہو جائے گا, قتل عام ہو جائے گا, عزتیں لوٹی جائیں گی, تباہی پھر جائے گی, پھر پولیس آئے گی. کبھی بھی پولیس فوج کی جگہ نہیں آتی کہ ہر جنگ کے محاذ کے اوپر آپ کی یہ ذہن ہو کہ پولیس پہنچے گی اور وہ بلوٹ لگائے گی اور فائر کرے گی. نہیں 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 نہیں. پولیس اس وقت آئے گی جب سب کچھ آرام سے ہو جائے گا, پھر کاپی پین اور کی نام یہ کی کرنا ہے, اتر پیدا کی نام اتنے کی رکھے, اور نہیں اس کے اوپر بو جائے گا, سلسلہ الٹا ہو جائے گا. میں تمام پاکستان سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ اپنی حفاظتیں خود کریں, ان چیزوں کو چھوڑ دیں کہ ہماری حفاظت, ایک حفاظت کرنے والا اللہ کی ذات ہے, دوسری آپ اور میری حفاظت کرنے والے پاکستان آرمی ہے. یہ بیلچے کے اوپر روٹی پکا کر کھانے والے ہیں, یہ سانپوں اور بچھوؤں کو کھانے والے, پیٹ بھرنے والے, اور یہ جو باقی ہیں یہ مرغ پلاؤ کھانے والے. یہ بہترین ایئر کنڈیشن, آپ کسی ایس ایچ او کو دیکھیں, اس کی پراپرٹی دیکھو, کیا آئی جی پی کو پتا نہیں ہوتا کہ ایک ایس ایچ او کی تنخواہ کتنی ہے؟ اس کی نیب سویا ہوا ادارہ, سویا آرام سے, اس کو پولیٹیکلی بتاؤ اس کو پکڑنا ہے, اس کو پکڑ لیں گے, اس کے اوپر ریفرنس بھی دائر کر دیں گے. ایف آئی اے کے نا یا ناک کے نیچے کام ہو رہا ہے. یہ جو میں بتا رہا ہوں, اس دن جو میں نے بچے کے لیے 2,30,000 روپیہ, کیا ایف آئی اے کو اس کا پتہ نہیں؟ آج وہ ایف آئی اے ان کے ساتھ میرے گھر آئی اور انہوں نے مجھے آفر کی کوشش کی, مجھے پکڑوانے کی کوشش کی, اور ایف آئی اے صرف اس لیے آئی تھی کہ اس کو اریسٹ کریں گے, اور اس کو نہیں معلوم تھا کہ مجھے خریدنے کے لیے آپ کو اتنی کم رقم اور اتنے آسانی سے میں آپ کے دو پیچ میں نہیں آؤں گا. بہرحال کچھ چیزیں آپ کو نوٹ میں لانا تھا. دل بہت دکھا, تکلیف ہوئی اس بچی کے ساتھ جو کہ فرانس کی نیشنلٹی ہے اس کے پاس, چاہے جس جگہ کی نیشنلٹی ہے. عورت کی ذات کی عزت کرنا, حفاظت کرنا ہم سب کا فرض ہے. پولیس کا ہر پاکستانی کے تحفظ کا یقین انہوں نے حلف لیا ہے, اور حکومت پاکستان اور ہوم سیکرٹری, منسٹری آف انٹیریئر, اسپیشلی وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے ایک اپیل کرتا ہوں کہ مہربانی کریں, یہ پولیس کی نفری جو آپ صوبوں میں ڈال چکے ہیں, مہربانی کریں 1947 کو چھوڑ دیں, ہم 2021 میں جا رہے ہیں. پولیس کی نفری کو بڑھاؤ, پولیس کے ٹائم ٹیبل کو چینج کرو, پولیس کی ڈیوٹی 4-3 گھنٹوں سے الگ کر کے ایک مسلسل ڈیوٹی لگاؤ, 8 گھنٹے ڈیوٹی لگا کے اس کو بولو جاؤ بچوں کے ساتھ جو سونا ہے یا بارک میں سونا ہے. اس نے کپڑے چینج نہیں کیے ہوتے, اوپر سے کہتے ہیں چاہو وہاں. جب ایک شخص 16 گھنٹے ڈیوٹی کرے گا, 2 گھنٹے میں وہ روٹی کھائے گا, وہ سوئے گا کیا؟ وہ ہماری اور آپ کی چمڑی نہیں اتارے گا. ان کی سیلری بڑھاؤ. یہ جو پولیس والے ہیں ان کو مراحت دو, دیکھو تمہاری پولیس کس طرح ٹھیک ہوتی ہے. آئی جی پی اپنے مراحت دیکھتا ہے, منسٹر اپنے مراحت دیکھتا ہے, ہوم سیکرٹری اپنے مراحت دیکھتا ہے, وزیر اعظم صاحب اس طرف سوچ نہیں کر رہے, کیس ہو گیا کیس ہو گیا کیس ہو گیا. ارے آپ پولیس کو کچھ دیں, سپاہی سے لے کر آئی جی پی تک اس کو وہ چیزیں دیں جو ان کی ضرورت ہے. ان کی تنخواہیں بڑھائیں, اس کو اتنی تنخواہیں دیں کہ یہ رشوت کے محتاج نہ رہیں, ان کو ٹائم کی ڈیوٹی اتنے دیں کہ یہ پاگل نہ ہو. اس نے وردی اتاری نہیں ہوتی فلاں جگہ چل,
उसने और कुछ किया नहीं, फला जगह चल। आप लोगों ने पुलिस वालों से गधा बना लिया है। वो बेचारा मजबूरी से जो भी करेगा वो मजबूरी से करता है, ना उसको आराम मिलता है, ना उसको सुकून मिलता है, ना उसको पैसे ही सिर्फ मिलते हैं, और वो भी नदामत के ऊपर, हर जगह बदनामी के ऊपर। क्यों नहीं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पुलिस की नफरी बढ़ा देती? इतना बजट निकालते हो, लगाओ जहां जितनी पुलिस है उसमें दुगना इजाफा करो। देखो क्राइम किस तरह रुकते हैं, इनकी तनख्वाहें बढ़ाओ, बोझ पड़ेगा हम लोगों में, बोझ पड़ेगा ना, किसी और के ऊपर तो नहीं पड़ेगा। जब हम यहां टमाटर 200 रुपए किलो, 250 रुपए किलो खा सकते हैं, पेट्रोल 150 रुपए पे खरीद सकते हैं, तो ये कौन सी बात हुई? पुलिस की नफरी बढ़ाओ, उनको जदीद असले से मुसल्ला करो, उनको इख्तियारात दो। सियासी ये जो ड्रामे हैं इनसे निकाल लो इसको। किसी एमएनए का फोन करना, किसी एमपीए का फोन करना, किसी सेनेटर का फोन करना, इसको उनको झंझट दो, उनको आजादी दे दो। ये तो महकूम हो गए हैं पुलिस। कोई ऑफिसर, कोई जानदार ऑफिसर काम करे तो ऊपर से कॉल आ जाती है आपको ट्रांसफर किया गया है। कहां से कोई अच्छा पुलिस ऑफिसर कोई कारनामा करने लगता है तो ऊपर से टेलीफोन आता है इसको सस्पेंड कर दो। इज्जत वाला पुलिस वाला तो जलीलो ख्वार हो रहा है, उसका ऑफिसर भी ख्वार हो रहा है। इसकी तनख्वाहें बढ़ाओ, इसका टाइम सेट करो, देखो पुलिस किस तरह काम करती है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। दिल चाहता भी नहीं था इतने दिन, लेकिन ये केस कभी एक तरफ रुख लेता है, कभी दूसरी तरफ, जिस तरफ भी जाए हल हो और इसका रिजल्ट निकले। और मैं सीसीपीओ से ये कहता हूं कि सीसीपीओ साहब, आप कहते हैं कि औरतों को 12 बजे और इस तरह से नहीं निकलना चाहिए, ठीक है, आपने इखलाकी तौर पे अच्छी बात की, लेकिन आपका एक बयान और नहीं आ सकता कि अगर मुलजिमों को गिरफ्तार किया गया तो इसको सरेआम फांसी दी जाएगी। वहां आप ये कहेंगे कि हमारी तो गिरफ्तारी है, सजा देना तो अदालत का काम है। आपके पास रिवॉल्वर है, आपके पास क्लाशनकोफ है, खुदा की कसम कोई ताकत नहीं जो पुलिस से इस चीज का पूछ सके। इस जैसे कुत्तों को मारने के लिए पुलिस आज नहीं इस्तेमाल होगी तो कब इस्तेमाल होगी? ऐसे दहशतगर्दों को मारने के लिए पुलिस उस वक्त इस्तेमाल नहीं होगी तो कब इस्तेमाल होगी? ना होगा ज़ैनब जैसा केस, कुछ भी नहीं होगा, वक्त के ऊपर ही शूट किया जाए। और आप लोगों से एक अपील करता हूं, बच्ची के साथ ज्यादती जिसने की हो और उसका पता चल गया, मुकम्मल पता चल जाए, उनको ईंटों, पत्थरों, लकड़ियों से मार दो, कत्ल कर दो, ताकि ना अदालत जा सके और ना पुलिस के पास जा सके। अगर अदालत और पुलिस के चक्करों में पड़े रहे तो इस तरह ज़ैनब, इस तरह हजारों केसेस होते जाएंगे, आप लोग और हम लोग जलील होते जाएंगे। तब तक के लिए यही काफी है। मेरे पाकिस्तान में जितनी बच्चियां हैं, अल्लाह ताला सबकी हिफाजत करे। मौला पाक परवरदिगार सबका शर्म पर्दा रखे। अल्लाह पाक परवरदिगार जालिमों, खूनियों, ये वहशियों का कला कीमा करे। अल्लाह पाक परवरदिगार हमें इतनी ताकत पैदा करे कि हम पुलिस और हुकूमत के इनको खुद ब खुद ही क्यों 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 और दिल को तसल्ली हो कि मैंने भी कोई काम किया है। मेरा तो ईमान ये है, बाकी आप लोगों की मर्जी, आप जो कुछ भी सोचते हो। जो बाहर मुल्क में है, मैं उनको ये कहता हूं कि हमारे लिए भी दुआ करें, हम आप लोगों की दुआ करें कि अल्लाह ताला आपको खैर खैरियत से पाकिस्तान लाए, और अल्लाह ताला करे कि आप कामयाबियों से आए। अल्लाह ताला करे कि आप फैक्ट्रियों, कंपनियों के मालिक हो जाएं। अल्लाह ताला करे कि आप किसी के मोहताज ना हो, किसी कफील के, किसी अंग्रेज के, किसी अमेरिकन के, किसी यूरोपियन के आप मोहताज ना हो। आप अपने मुल्क में खुशखुरम अपने बच्चों के साथ, अपनी बीवी के साथ, अपने माँ बाप, अपने रिश्तेदारों के साथ रहें। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा इस आवाज के साथ की पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान इंटेलिजेंस एजेंसी जिंदाबाद, दल दीवी आबाद दीवी जमा खैबर पुख्तूनख्वा दी। फी अमान अल्लाह।